दोनों पार्टियों ने पूरा जोर लगाया, गोलियों के मुंह खुले, पैसा बांटा गया, ये सब कुछ। क्या मनासर है का जो फरोश क्या है, तो ये उमर फारूक से जानने की कोशिश करेंगे। उमर भाई, आपको वेलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, अपने इस प्रोग्राम में। तो ये बताएं कि इस वक्त क्या बल्ला जो है वो चल रहा है, शेर धाड़ रहा है, पोलिंग स्टेशन के मनाजर क्या हैं, लोगों का जोशो खरोश क्या है? अच्छा, मैं आपको बताऊं, इस वक्त मैं एक दही इलाके में मौजूद हूं। जस्का सिटी से मैं थोड़ी देर पहले निकल के आया हूं। वहां पे बड़े पुरअमन तरीके से ये पोलिंग का अमल जारी है। अभी इस वक्त मैं एक दही इलाका जो जिसका गांव का नाम आदम के चीमा है, वहां पे मैं मौजूद हूं। वहां पे पोलिंग का अमल चल रहा है। बड़े इक्का दुक्का लोग इस वक्त पोलिंग स्टेशन का रुख कर रहे हैं। अगर आपको मैं इस तरह की मौजूदा सूरत हाल बताऊं, तो यहाँ पे ये देखें मेरे पीछे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम कारकुन हैं, वो यहाँ पहुंचे हुए हैं और अपने वोटर्स को मुतहरक कर रहे हैं, लेकिन उन्हें पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। जो यहाँ पे अमला खड़ा है पुलिस का और रेंजर्स का, उन्होंने उन्हें इजाज़त नहीं दी पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की। कुछ देर पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नशीन इफ्तिखार थी, उन्होंने भी विजिट किया यहाँ पर इस हल्के का। तो उन्होंने भी जब पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की कोशिश की, तो उन्हें भी रोका गया, कि उन्हें भी इजाज़त नहीं दी गई पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की। अगर बात करें हल्के की इस वक्त सिक्योरिटी की, तो इस वक्त जो वोटर्स की गहमा गहमी कम नज़र आ रही है हल्के में, और उसकी बजाय हमें जो रेंजर्स के दस्ते हैं, जो पुलिस की नफरी है, वो बड़ी तादाद में हमें सड़कों पर गश्त करती हुई नजर आ रही है। और हल्के में जो पुरअमन ये जो पोलिंग का अमल है, उसको यकीनी बनाया जा रहा है। फैम भाई, ये बताएं कि आपने जैसे बताया कि डस्का शहर का भी विजिट किया, पोलिंग स्टेशन पर आपने विजिट किया है। वैसे तो आप अपना वोट पोल करने के लिए गए हैं, लेकिन जो सहाफी होता है ना, वो सहाफती कीड़ा एक सहाफी के अंदर से खत्म नहीं होता। तो आपने मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का विजिट किया, आपको किसका पलड़ा जो है वो दिखाई दे रहा है? आया कि माजी की तरह जिस तरह से नून लीग का ये हल्का है, नून लीग कामयाब होगी, या इस बार डस्का के जिमनी इलेक्शन में बल्ला चलेगा? सर, ये हतमी नतीजा तो कहना कबल आज वक्त है, लेकिन जो मैं अभी इस वक्त नोट कर रहा हूँ, जो मैंने ऑब्जर्व किया, हमें जो टर्न आउट है वो बहुत कम नज़र आ रहा है पोलिंग स्टेशन पर। ये एक बड़ी अहम बात है, क्योंकि टर्न आउट जो है वो मुतासर करेगा किसी भी जो अगर टर्न आउट मुतासर रहा, जो जस्का सिटी के 76 पोलिंग स्टेशन है, उसका टर्न आउट मुतासर रहा, तो उसका नुकसान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को होगा। अगर दही इलाकों में वोट ज्यादा कास्ट हुए, तो और अगर दही इलाकों में ज्यादा वोट कास्ट हुए और जस्का का टर्न आउट मुतासर रहा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार अली असद मली, उनकी जीत हमें नजर आएगी। लेकिन जो कि हमें 1 बजे के बाद जस्का के सड़कों पर नजर आया, रश नजर आया, वहां पे जो वोटर्स थे वो बड़ी तादाद में निकले, और वो बड़े पुरजोश थे। खासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वोटर थे डस्का सिटी में, वो बड़े पुरजोश नजर आ रहे थे। अच्छा, ये बताएं, कोई तसादुम के हवाले से भी खबरें चल रही हैं, इतलात आ रही हैं, कोई छोटा मोटा तसादुम भी हुआ है? जिस तरह से 19 फरवरी का हुआ था, उस्मान डार किसी पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे हैं, वहां पर कोई हंगामा हुआ, एक दूसरे के खिलाफ नून लीग ने, तहरीक इंसाफ ने नारे लगाए हैं। इस हवाले से आपके पास क्या इतलात हैं, क्या खबर है? जी बिल्कुल, क्योंकि कुछ पोलिंग स्टेशन पे मुस्लिम लीग नून के जो यहाँ पे NA-76 के जो MNA हैं, अब्दुल सत्तार, और यहाँ पे जो PP जस्का के जो MPA हैं जिशान भट्ट, वो भी मुख्तलिफ स्टेशन पर दौरा कर रहे थे। उसका भी नोटिस लिया इलेक्शन कमीशन ने। तो इसके अलावा जो उस्मान डार जस्का के एक पोलिंग स्टेशन में गए, जहाँ पे ये जो तसादम की कैफियत थी वो हमें नजर आई। वो यही वजह थी कि क्योंकि आपको जैसे मालूम है कि इलेक्शन कमीशन ने रोक रखा है MNAs को, मेंबर कौमी असम्बली को, हल्के में जाने पर। लेकिन वो जिस हल्के में जस्का सिटी का वो जो पोलिंग स्टेशन था, जहाँ पे उस्मान डार पहुंचे, वहाँ वो मुस्लिम लीग नून का वो गढ़ समझा जाता है। लास्ट टाइम भी जब पोलिंग का नताइज आए, तो वहाँ पे भी भारी अक्सरियत के साथ मुस्लिम लीग नून कामयाब हुई थी। तो इसीलिए क्योंकि वो एक गढ़ था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, वो पोलिंग स्टेशन, उसके इर्द गिर्द जो पूरा वो एरिया है, वो वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के वोटर ज्यादा हैं, इसलिए वो हमें जो थोड़ी सी तसादम की कैफियत पैदा हुई, इसलिए हमें देखने को आई। अच्छा उमर भाई, आप ये भी बताएंगे कि ये इतलात भी आ रही हैं कि कुछ लोगों को पकड़ा गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, वजारत दाखिला की जानिब से। हल्के में सेक्शन 144 का इतलाक किया गया है, और ये हुक्म किया गया था कि असले की नुमाइश नहीं की जाएगी। अगर कोई ऐसा होगा, कुछ ऐसा होगा,
تو ان کے خلاف جو قانون ہے وہ حرکت میں آئے گا. اطلاعات یہ ہیں، خبریں یہ ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے وہ اسلحہ لے کے نکلے ہیں، انہیں گرفتار کیا گیا ہے، ان سے رائفلز بھی ملی ہیں، ان سے کلاشن کوفز بھی ملے ہیں. تو یہ کون لوگ ہیں جنہیں گرفتار کیا گیا ہے، جن کی جانب سے سیکشن 144 کی وائلیشن کی گئی ہے؟ جی بالکل، جو الیکشن کمیشن نے منع کر رکھا ہے وائلیشن کی، اسلحے کی پابندی ہے پورے حلقے میں. تو ہمیں جو امیدواروں کے ساتھ جو ایک پروٹوکول ہے کارکنوں کا، اس میں بعض لوگ ابھی بھی جن کے پاس اسلحہ موجود ہے، تو اسی حوالے سے جو الیکشن کمیشن نے بھی کارروائی کی اور کچھ لوگوں کو پکڑا. اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ دونوں امیدوار جن کے ساتھ جو اسلحے سے لیس افراد موجود تھے، اور الیکشن کمیشن اس وقت بڑی سختی کر رہی ہے اور بار بار یہ احکامات پہنچائے جا رہے ہیں جو امیدوار ہیں نشین افتخار اور پاکستان مسلم تحریک انصاف کے علی حسن ملی، کہ اسلحے کی نمائش پر پابندی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کی خلاف ورزی ہمیں ڈسکے میں نظر آ رہی ہے. لیکن اچھا یہ اس بتائیں طرح جو کہ 19 فروری کو جو واقعہ ہوا تھا، جو ہوائی فائرنگ کے واقعات تھے، وہ بقدرے اس طرح کے کوئی ایسا واقعات ہمیں نظر نہیں آیا. اچھا، الیکشن کے انتظامات کے حوالے سے دونوں پارٹیوں کے جو کینڈیڈیٹ ہیں، ظاہر سی بات ہے نظریں تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ پہ ہیں یا نون لیگ کے کینڈیڈیٹ پہ ہیں، ٹی ایل پی کا کینڈیڈیٹ بھی میدان میں ہے، لیکن جو فوکس عوام نے کیا ہوا ہے تحریک انصاف اور نون لیگ کے کینڈیڈیٹس کے اوپر کیا ہوا ہے. الیکشن کے انتظامات کے حوالے سے دونوں پارٹیوں کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کا کیا کہنا ہے؟ کیا ان کی جانب سے اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے یا کوئی شکایات آئی ہیں خاص طور پر لیگی امیدوار نوشین افتخار کی جانب سے؟ جی بالکل، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ دونوں پارٹیوں کے کارکن اور دونوں پارٹیوں کے امیدوار اس وقت بڑے پورے اطمینان نظر آ رہے ہیں الیکشن کے نتائج، الیکشن کے جو انتظامات ہیں اس کے حوالے سے. کیونکہ جو پولنگ اسٹیشن ہے اس سے 100 میٹر کی دوری پر لگائے گئے ہیں پولنگ کیمپ لگائے گئے ہیں، جہاں سے ووٹر پرچی لیتا ہے اور پرچی لے کر اپنا ووٹ کاسٹ کرتا ہے آ کے. اور اس حوالے سے کچھ جو مسلم لیگ نون کی نشین افتخار تھی، انہوں نے ضرور استدعا کی تھی الیکشن کمیشن سے کہ ہمیں خدشہ ہے کہ بوگس ووٹ ڈالے جائیں گے. بعض پولنگ اسٹیشن پر جو پرچیاں ہیں ووٹ کی وہ کاٹ کر دی جائے گی. یہ اس الزامات تھے جو آج صبح مسلم لیگ نون کی جو نشین افتخار انہوں نے لگائے، اور انہوں نے یہ استدعا بھی کی تھی الیکشن کمیشن سے، اور باقاعدہ یہ 90 سے 95 پولنگ اسٹیشن جس کی نشاندہی کی نشین افتخار نے. اچھا یہ بتائیں، میں نے فیاض کے ساتھ آپ کا انٹرویو دیکھا، آپ نے اس انٹرویو میں بوریاں کھولنے کی بات کی، تو وہ فوٹیجز آپ نے فیاض کو بھیجی ہیں؟ اور زیادہ پیسہ کس کینڈیڈیٹ کی جانب سے چلایا گیا، آپ کو کیا لگتا ہے، پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کی جانب سے یا نوشین افتخار کی جانب سے؟ ویسے تو نون لیگ کی کینڈیڈیٹ دعویٰ کرتی ہیں کہ یہ ہمارا گڑھ ہے NA-75 کا ڈسکا، تو پھر انہیں پیسہ چلانے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر انہیں امید ہے کہ لوگ ہمارے ہیں، ووٹرز ہمارے ساتھ ہیں، ماضی میں جیتتے رہے ہیں، تو پھر انہیں پیسے چلانے کی کیا ضرورت ہے؟ سر بڑی ایک مختلف چیز نظر آئی اس الیکشن میں. 19 فروری کو جو ہوا، 19 فروری کو انہیں مسلم لیگ نون کو یقین تھا کہ وہ اس حلقے سے بڑے برتری کے ساتھ، مارجن کے ساتھ جیتیں گے. لیکن ہوا کچھ یوں کہ ڈسکا سٹی سے تو ووٹ ملا پاکستان مسلم لیگ نون کو، لیکن جو ڈسکا کے 76 پولنگ اسٹیشن کو چھوڑ کر باقی جو دیہی علاقوں کے پولنگ اسٹیشن تھے، وہاں پر جو بہت زیادہ پاکستان تحریک انصاف کا ہولڈ نظر آیا. انہیں خدشہ تھا اس دفعہ کہ کیونکہ ٹرن آؤٹ، ظاہر سی بات ہے یہ جو سارے معاملات ہوئے، فائرنگ کا واقعہ، کووڈ ایک فیکٹر ہے، ایک آج کی گرمی بھی ایک فیکٹر ہے، انہیں یہ خدشہ تھا کہ ٹرن آؤٹ متاثر ہوگا. اگر اسی خدشے کے پیش نظر انہوں نے اس دفعہ ان کا رجحان زیادہ تھا دیہی علاقوں کی طرف. میں جس آبائی علاقے سے گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں، جہاں میں نے 12 بجے کے رات تک لیٹ نائٹ میں نے مسلم لیگ نون کے اہم جو رہنما تھے، جن میں عطا تارڑ شامل تھے اور دیگر رہنما تھے، ان کو ڈور ٹو ڈور میں نے کمپین چلاتے ہوئے دیکھا، گھروں میں بیٹھتے تھے، جا کے لوگوں سے ووٹ لیتے ہوئے دیکھا. جو کوئی رشتہ دار تھے ان کے متعلقہ لوگ، ان کو ساتھ لیا ہوا تھا اور گھروں گھروں میں جا کر دیہی علاقوں میں ووٹ مانگا جا رہا تھا، کیونکہ یہی خدشہ تھا. باقی رہی آپ کی بات پیسہ بانٹنے والی، حلقے میں امیدواروں کی طرف سے یہ ایک ٹیکٹ ہوتے ہیں، حربے ہوتے ہیں ہر دفعہ، ہر پولنگ اسٹیشن پر، ہر جہاں بھی الیکشن ہو رہا ہو. اب یہ میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ لوگوں کے جو اپنی رائے رکھتے تھے مسلم لیگ نون کے حوالے سے، جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، دونوں پارٹیوں نے پورا زور لگایا، گوڑیوں کے منہ کھلے، پیسہ بانٹا گیا. یہ سب کچھ ہوا جیسا کہ عام الیکشن میں یہ ہوتا ہے.
खैर बात तो सेनेट के इलेक्शन में भी होती रही, पैसे बांटने की, यहाँ भी होती हुई, लेकिन ये बात की बात है, ना प्रूफ होता है ना इसकी कोई। चलें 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 उमर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप ये कहना चाह रहे हैं कि शहर के इलाकों में नून लीग का होल्ड है, लेकिन दही इलाकों में पीटीआई के वोट बैंक में इजाफा हुआ है, और नून लीग की कैंडिडेट को खतरा ये है कि कहीं दही इलाकों से तहरीक इंसाफ इतने ज्यादा वोट हासिल ना कर ले कि उनकी जो शहर के वोटों की बढ़तरी है वो कहीं खत्म ना हो जाए, बिल्कुल वो कम ना पड़ जाए। बिल्कुल और इसलिए शायद बिल्कुल इस इलेक्शन में अब दही इलाकों का रुख किया गया है। और जैसे आप बता रहे हैं कि बोरियां खुल गई, पैसे चलाए गए हैं, ये तो बहरहाल साबित करना मुश्किल हो जाता है। आपके पास तो खैर फुटेजेस भी मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल शाम को जब नताइज का सिलसिला शुरू होगा तो हो सकता है कि आपको फिर दोबारा से तकलीफ दें। जो लोग जश्न मना रहे होंगे, जिनका कैंडिडेट जीता होगा, तो उस हवाले से भी आपसे अपडेट लेंगे। लेकिन फिलहाल आपसे इजाजत चाहूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और नाजरीन से भी अल्लाह हाफिज।